यहाँ तक कि इलेक्शन कमीशन को जिसकी जिम्मेदारी ये है कि फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करवा ले, इलेक्शन कमीशन वो अपनी जिम्मेदारी सही और अहसन तरीके से नहीं निभा चुका था। इसमें इलेक्शन कमीशन ने फाइनली जो सुप्रीम कोर्ट के इंटरवेंशन से डेट दी है और सुप्रीम कोर्ट ने वो डेट सदर पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दस्तखतों से जो डॉक्यूमेंट अदलिया के सामने मौजूद है उसके मुताबिक 8 फरवरी को इलेक्शन होने। सुप्रीम कोर्ट ने बारहा कहा है, डायरेक्शन भी दी है इलेक्शन कमीशन को, और वो ये कि सारे पॉलिटिकल पार्टी के पास लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए, यही आईनी तकाजा है। लेकिन आपने देखा है कि जब इलेक्शन का प्रोसेस चल रहा था, इस इंटायर प्रोसेस में एक ही पॉलिटिकल पार्टी है जो पीटीआई है, जिसको आइसोलेट किया गया है, इसको डिस्क्रिमिनेट किया गया है, इसके साथ गैर आईनी गैर कानूनी सलूक रवा रखा गया है। एक तरफ पार्टी के साथ, दूसरी तरफ इसकी लीडरशिप और पॉलिटिकल वर्कर सपोर्टर के साथ और इसके प्रपोजर और सेकेंडर के साथ। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि जो बेट इस वक्त आपने लेने की कोशिश की है, हमें फिर भी उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट इंशाल्लाह इंटरवीन करेगी, लेकिन इसके इम्प्लिकेशंस आप देख लें दो चीज़ों। अगर आप बेट के निशान पे वोट करेंगे तो 227 रिजर्व सीटें जो पॉलिटिकल पार्टीज के पास जाती है, उसमें से 70 रिजर्व सीट नेशनल असम्बली की है और बाकी प्रोविंशियल असम्बलीज की है। उसमें से अगर आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को निकालेंगे तो इनका बहुत बड़ा रोल होता है चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन में, प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन में। और अगर आप एक पॉलिटिकल पार्टी से उसका सिंबल लेते हैं और आप इलेक्शन को सब इंडिपेंडेंट कैंडिडेटों के तौर पे आप लड़ाते हैं तो आप करप्शन की बुनियाद रखते हैं। इस मुल्क में करप्शन अगर मजीद चलेगी और होगा तो इकानमी मजीद डूब जाएगी। इसलिए ये क्रिटिकल इलेक्शन है इस स्टेज पे जो होने जा रहे हैं, और हमारी ये दरख्वास्त है सुप्रीम कोर्ट से कि बल्ले के केस को फौरन लिया जाए और इसके लिए बेंच कंस्टिट्यूट किया जाए और इसको जल्द से जल्द उस पर फैसला हो। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के मुताबिक इलेक्शन होने थे। इलेक्शन में हमारा एक पहला पॉइंट ये था जिसके लिए हम अप्रैल में भी गए थे हाई कोर्ट कि जितने भी आरओज है आप इनको अदलिया से ले लें, बजाय इसके कि आरओज हुकूमत के नुमाइंदगान। वो अप्रैल वाला इलेक्शन तो नहीं हो सका, लेकिन इस इलेक्शन में भी सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी और सुप्रीम कोर्ट ने वजह दी कि अगर यही आरओ इलेक्शन कराते हैं तो इलेक्शन डिले नहीं होने चाहिए। और हमारी इस्तदा यही थी कि अगर यही आरओ भी इलेक्शन कराते हैं तो इलेक्शन फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट और सबके साथ मसावी से हो। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। आपने देखा है आरओ के दफातर के बाहर अगर जितने भी प्रपोजल सेकेंडर आए, पहली फुर्सत में, पहली स्टेज पे हमारे लोगों को अंदर जाने नहीं दिया गया। वो फुल फ्लेज में अपने नॉमिनेशन पेपर फाइल नहीं कर सके, और जो नॉमिनेशन पेपर फाइल कर चुके उनके स्क्रूटनी के दौरान उनके प्रपोजल सेकेंडर टाइम रिपोर्ट में नहीं पहुंच सके, बल्कि ओपनली उनको रोका गया, मारा गया और जदकोब किया गया, वहां से रुस्तम कराया गया। बट आरओ ने कोई ऑर्डर उस पर नहीं किया। इसके सिलसिले में हमारा ये एक दरखास्त हम करते रहे इलेक्शन कमीशन को। सुप्रीम कोर्ट के सामने भी हमने उसका एक एप्लीकेशन गुजारी है कंटेम्प्ट कि सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर दे दिया था, और सुप्रीम कोर्ट का ये कहना था कि सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए, जो नहीं हो सकी उस पर इक़दाम होने चाहिए। अब उसमें सुप्रीम कोर्ट ने रिपोर्ट मंगवाई है, पर हम उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह ताला कि उस पर कोई न कोई सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर करेगी और इंसाफ फराहम करेगी। जितने भी केयर टेकर सेटअप आपके सामने आया है, पहली तो ये केयर टेकर सेटअप केयर टेकर नहीं रहा है, ये तो गैर आईनी गैर कानूनी है। लेकिन केयर टेकर सेटअप जिसकी इंटायर पहली जिम्मेदारी यही है कि वो फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराए, वो एक पार्टी बनी। उन्होंने अपने 22 को लिहाज शो किया है, और वो यही है कि अगर एक वर्कर सपोर्टर प्रपोजल सेकेंडर पीटीआई का जाता है, सो मच सो आपने देखा है कि एक वकील साहब अगर जाते हैं किसी और पार्टी का और वो उसके नॉमिनेशन फॉर्म को लेके जाता है तो आपने देखा है उसको वेलकम किया जाता है। लेकिन अगर वही वकील
پھر پی ٹی آئی کی نامینیشن فارم کو لے کے جاتا ہے تو پھر اس کو روکا بھی جاتا ہے، اریسٹ بھی کیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے آپ ڈیموکریسی کا حل نہیں کر رہے، اسی طریقے سے ڈیموکریسی فلورش نہیں کرے گی، اسی طریقے سے مضبوط پارلیمان وجود میں نہیں آ سکے گا اگر آپ 70 سے 80% پاپولر پولیٹیکل پارٹی کو انٹائر پروسیس سے نکالیں گے اور اس پارٹی کو آپ ریزولوشن کی طرف لے کے جائیں گے اور ان کے لوگوں کو آپ ڈس انفرینچائز کریں گے تو یہ پارلیمان کے خلاف ہے، یہ آئین کے خلاف ہے اور یہ ڈیموکریسی کا قتل ہوگا۔ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ امیدواران کی ہماری 873 امیدوارانوں کی ہماری نامینیشن پیپر ریجیکٹ کیے گئے اور اس کی پوری فیکٹس اینڈ فگرز ہمارے پاس یہ موجود ہے، یہ ایگزیکٹ فگر ہے۔ ہم آپ کو یہ فگر بتائیں گے اور یہ ہم آپ کو سب کو الیکٹرانکلی وہ دے دیں گے، آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ٹرانسمٹ کر دیتے ہیں الیکٹرانکلی، آج ہی ہم آپ کو دیں گے۔ اس کے ساتھ میں یہ جس طریقے سے ریجیکٹ ہوئے ہیں، فارم ایسے ریجیکٹ ہوئے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی حیرت کا اظہار کیا کہ 3 ڈفرنٹ کنسٹیچوئنسیز ہے، وہاں 3 ڈفرنٹ کنسٹیچوئنسی سے جس وقت نامینیشن فارم ریجیکٹ ہوتے ہیں تو اس نامینیشن فارم کے ریجیکشن کے آرڈر میں کسی کامے اور فل اسٹاپ کا فرق نہیں ہوا، ایک جیسے آرڈر پاس ہو چکے ہیں۔ اور جتنے آپ نے کہا کہ ریجیکٹ ہوئے ہیں، میں آپ کو بتاؤں کہ وفاقی حکومت کی کابینہ میں جتنے ہمارے اراکین تھے، صوبائی حکومتوں کے کابینے میں ہمارے پاس جتنے اراکین ہیں ان سب کے نامینیشن فارم ریجیکٹ کروائے جا چکے ہیں۔ اینڈ دا سینئر لیڈرشپ جتنے بھی کابینٹ میں تھے اور سینئر لیڈرشپ وہ سارے ریجیکٹ کروائے جا چکے ہیں۔ اس کے باوجود یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ الیکشن میں ہمارے پاس سمبل بھی نہ رہے۔ آپ سب لوگ گواہ ہیں، اس کی ساری سروے ہو چکی ہے، ساری انڈیپینڈنٹ ایجنسیوں نے بھی کہا ہے، جتنے بھی ہے سب نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی پاپولرٹی مور دین 70% ہے۔ اگر آپ بیئر منیمم بھی 70% لے لیں تو آپ اس ملک کے جو رجسٹر ووٹر ہیں ان میں سے 10 کروڑ ووٹر کو ڈس انفرینچائز کر دیں۔ یہ 10 کروڑ پاکستانی عوام کا 25 کروڑ جو آبادی میں جتنے رجسٹر ووٹ ہے، پی ٹی آئی کی 70% پاپولرٹی مد نظر رکھتے ہوئے آپ 10 کروڑ ووٹر کو ڈس انفرینچائز کر رہے ہیں۔ اگر اتنے تعداد میں آپ ووٹروں سے حق لیں گے تو کیا وہ الیکشن اگر ہو بھی جائے تو پوسٹ الیکشن کیا وہ لیجیٹیمیٹ الیکشن ہوگا؟ کیا آپ کی الیکشن دنیا تسلیم کرے گی؟ یہ ہرگز تسلیم نہیں کوئی کرے گا۔ اسی لیے اس پروسیس سے پی ٹی آئی کو نکالنا اور پی ٹی آئی کے ساتھ جس طریقے سے رویہ رکھا گیا ہے، ایک بات پہ ہمیں تھوڑا اطمینان ضرور ہے، انشاءاللہ عدلیہ انٹروین کرے گی اور بہت جلد انٹروین کرے گا، لیکن ہماری باتوں کی تائید جن اداروں نے کی ہے، میں اپنی بات تو کرتا ہوں لیکن آپ کو صرف ایک لفظ صرف پڑھ دیتا ہوں آپ کو کہ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے اس کے بارے میں کیا لکھا ہے۔ اسلام آباد الیکشن ہیومن رائٹس کمیشن نے جو ٹویٹ کی ہے اور پریس کانفرنس کی ہے اسلام آباد میں، ان میں جو ان کی ورڈنگ ہے وہ میں آپ کو ایک ورڈنگ تھوڑی سی پڑھ دیتا ہوں۔ فور موسٹ ورڈنگ یہ: At the press conference held in Islamabad earlier today, HRC has said that it is deeply concerned by the overall deterioration in human rights which needs urgent attention as the new year unfolds. Foremost is the blatant manipulation. This is very relevant. Foremost is the blatant manipulation of the electoral landscape in which one political party court سے یہ استدعا کرتے ہیں کہ آپ نے نہ صرف بلے والے کیس میں اختیارات کا استعمال کر کے آپ نے اس مسئلے کا حل نکالنا ہے بلکہ لیول پلینگ فیلڈ پرووائڈ کرنا، لوگوں کے اس ہیومن رائٹس کی وائلیشن کو وائلیٹ کو اوائڈ کرنا، اس کے لیے بھی آپ اقدامات کریں۔ نہیں دیکھو، وکیلوں کو بھی اکوموڈیٹ کیا جائے گا، ایون ایک آدھ 2 3 4 جرنلسٹوں کو بھی اکوموڈیٹ کیا جائے گا، آپ بھی ہمارے ساتھ کلب میں ہوں گے اور سارے ہوں گے، لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ ہم وہ نکالیں گے، سب کے ساتھ ہیں اور ورکروں کو